3 कब्रें थी, अब तीसरा बंदा जो है ना, मुझे उनके बारे में आज तक मालूम नहीं हो सका। इनका ये कहना है कि ये एक पूरा जंगल हुआ करता था। उन्होंने मिलकर सिखों को शिकस्त फाश दी और लाहौर को बचा लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहतसिम नज़ीर और आप देख रहे हैं PSBKG डिजिटल। नाज़रीन, मेरे कब में आप जो खूबसूरत सा मकबरा देख रहे हैं, ये मकबरा जानी खान मकबरे के नाम से मंसूब है। जानी खान जो कि नवाब कमरुद्दीन के बेटे थे। जानी खान को मुग़ल हुक्मरानों ने इंज़मामुद्दौला का ख़िताब भी दिया था। ये मकबरा यहाँ पर मुग़लिया दौर से मौजूद है। आइए अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि आज ये मकबरा किस हालत में है। पहले दरअसल ये एक बाग हुआ करता था, लेकिन आज इसकी आप खस्ता हालत अंदर से देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। जानी खान के हवाले से अगर मैं आपको बताता चलूँ कि उनके वालिद नवाब कमरुद्दीन मुग़लिया दौर में मुग़ल बादशाह के वज़ीर थे, जो कि अहमद शाह दुरानी की अफ़वाज से लड़ते हुए शहीद हो गए थे। उसके बाद जानी खान को यहाँ की अफ़वाज का सिपा सालार बनाया गया था। और अंदर चलते हैं और आपको तमाम तर मामलात दिखाते हैं, और जानी खान का मकबरा और उनकी जो अंदर कब्रें बनाई गई हैं वो भी आपको दिखाते हैं, और इसकी जो हिस्ट्री है वो भी आपको बताते हैं। आइए मेरे साथ। यहाँ पर मियाँ तारिक साहब मौजूद हैं, जो कि एक अरसे से इस मकबरे की हिफाजत भी कर रहे हैं और इसका अब तामीर का काम भी शुरू हो चुका है, और वो भी देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? ठीक जी हैं? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। अब से इस मकबरे की हिफाजत कर रहे हैं। सबसे पहले तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहम अंत खैरुर राहिमीन आमीन या रब। ये तकरीबन मैं 2.5 साल हो गए हैं इस जगह को अडॉप्ट किया था, क्योंकि मेरा एक शोबा है ग्रीन पाकिस्तान के नाम से। तो मैं चाह रहा था कि यहाँ काफ़ी सारी गंदगी थी, काफ़ी सारी गैर ज़रूरी जड़ी बूटियाँ थीं। तो मैंने पूरी अपनी कोशिश करके उनको तलख़ किया। तलख़ करने के बाद मैंने फिर यहाँ पर कुछ प्लांट्स लगाए फलों वाले, जिसकी ये है निशानी मैं देख रहा हूँ। ये मेरा अंगूर का पौधा है, ये हालांकि बहुत छोटे छोटे इसको गुच्छे लगे हुए हैं। तो ये 2.5 साल पहले आपने लगाने शुरू किए। अच्छा, इस मकबरे के हवाले से अगर हम बात करें तो जानी खान के बारे में हमने सुना है, सिपा सालार हुआ करते थे फ़ौज के। उनके हवाले से थोड़ा सा हमें पहले तो बताएं ना। मेरे पास जितनी का इन्फॉर्मेशन है, मुझे तो यही इल्म हो सका है इनका बारे में कि शाहजहां के दौर में सिखों ने जब लाहौर के ऊपर अटैक किया था, तो जहानी खान सिपा सलार थे अपने दस्ते के, और अली मर्दान जो कि दूसरी जगह पे उनका मकबरा है, वो भी अभी तज़ीन व राइश का काम हो रहा है। तो उन्होंने मिलकर सिखों को शिकस्त फाश दी और लाहौर को बचा लिया सिखों के गदर से। ये इसकी जहाँ तक मुझे इल्म है स्टोरी, इतनी से मेरे पास, इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं जानता इनके लिए। ये मकबरा यहाँ पर कितने अरसे से अगर बात की ये मेरे ख्याल में 300-400 साल से कम नहीं है, 400 साल से ज़्यादा है, क्योंकि दौर जो आप देख लें इनका शाहजहां का, ये उसी दौर में इनका इंतकाल हुआ, और तबई मौत की वजह से इंतकाल हो गया इनका। और इनकी हमशीरा ने यहाँ इनका मकबरा तमीर करवाया। कुछ अर्से बाद उनकी हमशीरा का इंतकाल हो गया, उनकी भी यहाँ कब्र है। हाँ जी, 3 कब्रें थी, अब तीसरा बंदा जो है ना, मुझे उनके बारे में आज तक मालूम नहीं हो सका। लेकिन कब्रें यहाँ पर 3 हैं, आप ये कह रहे हैं। चलें आएँ, हमारे साथ आएँ, और नाज़रीन आप अंदर चलते हैं और आपको अंदर से भी मकबरा दिखाते हैं कि किस तरह का दिखता है। जैसा कि तारिक साहब ने बताया कि तकरीबन 300-400 साल पुराना ये मकबरा है। अच्छा तारिक साहब, हमने ये भी सुना है कि ये यहाँ पर पहले बाग हुआ करता था। बाग तो नहीं था इस तरह का कोई इतना बड़ा। यहाँ खेती बाड़ी वाली ज़मीन थी, खेती बाड़ी हुआ करती थी इसके चारों तरफ। तो ये मकबरा कम से कम उस वक्त ग्राउंड लेवल से 6 से 7 फुट ऊंचा था। नहीं, ऊंचा था वो, क्योंकि उन्होंने बुनियादें उसकी इस तरह रखी हुई थी कि उन्होंने इसको ऊपर इसलिए रखा कि कल को कोई ऐसा मसला ना हो जाए बारिशों की वजह से, या इस बिल्डिंग की को नुकसान पहुंच सके। लेकिन मैं फिर भी हुकूमत वक्त जो इसका अदारा है इनसे मुंसलिक, मैं उनको शुक्रगुजार हूँ। मैंने कई भी लोग करवाए और उनकी तवज्जो इस तरफ दिलाई
लेकिन आखिर मैंने उनको यही कहा कि ये विरसे हज़ारों सालों के बाद बनते हैं, एक दिन का ये काम नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही। क्यों नहीं आप अपने इस असासे की हिफाजत करते, इसकी तज़ीन और आइश करें, फिर आम पब्लिक के लिए भी खोलें और इंटरनेशनल टूरिस्ट आएंगे, वो आपके लिए एक बहुत बड़ा एज मिल जाएगा आपको, क्योंकि वो लोग आएंगे यहाँ, डॉलर एक्सपेंड करेंगे, तो उसमें हमें काफ़ी रेवेन्यू भी मिलता रहता है टूरिज़म की वजह से। कई दूसरे मुल्क हैं वो तो कई अरब डॉलर कमा रहे हैं टूरिज़म की वजह से। बिल्कुल ऐसे हमारा पड़ोसी देश है अपना इंडिया, वहाँ उन्होंने हिफाजत की भी अपने इन असासों की, भले वो मुगलिया ख़ानदान से रिलेटेड है या उनके अपने मज़हब से रिलेटेड है, लेकिन लोग जाते हैं उनको देखते हैं वहाँ पर, और वहाँ ज़ाहिर है होटलिंग होएगी, खाना खाएंगे, सब पैसे एक्सपेंड होते हैं जो ख़ास करके फॉरेनर्स टूरिस्ट आते हैं उनके लिए। हम भी चाहते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर अमन कायम हो, और उसके साथ साथ हमारे जो ये इसासे हैं ये हम लोग इनको ठीक करें, इनकी तज़ीन व आइश हो, बिल्कुल लोग आएँ आके देखें कि हमारा जो ये ख़ित्ता है एशिया में सबसे ज़्यादा, मेरे ख़्याल में मैं कहूँगा तो इस खित्ते के अंदर मॉल आर्ट आपको नजर आएगा। बहुत ज़्यादा नज़र आएगा, क्योंकि मुग़लों का एक अपना टेस्ट था बिल्कुल। जो उन्होंने इस मकबरे के हवाले से भी सुना है नाज़रीन। यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि 1975 में पाकिस्तान के कानून के तहत इस मकबरे को तारीख़ी विरसा करार दिया गया था, और जैसा कि तारिक साहब भी बता रहे हैं और हमने भी इस बारे में काफ़ी सुना है कि ये काफ़ी एक खूबसूरत सा मकबरा बनाया गया था। इर्द गिर्द बाग थे, फूल थे, और अंदर से भी एक जो आर्ट होती है ना, जैसा कि तारिक साहब ने भी जिक्र किया कि मुगलिया दौर का टेस्ट था, आर्ट का एक बहुत अच्छा टेस्ट था, तो अंदर भी जो आर्ट का काम किया गया था वो बहुत ही खूबसूरत किया गया था। लेकिन तारिक साहब अब की अगर बात की जाए तो काफ़ी खस्ता हाल हो चुका हुआ ये मकबरा। मैं तो कह रहा हूँ कि आप अगर कोई 2 महीने पहले आके देखते ना, तो इससे ज़्यादा खस्ता हाली आपको नज़र आती, क्योंकि ये इन्होंने सारी इसकी रिपेयरिंग कर दी हुई है। अब इन्होंने अंदर की तरफ रिपेयर करना है इनको। जब अंदर छत वगैरह हर चीज़ हो जाएगी ना, फिर अगर 100% नहीं तो मेरे ख्याल में 80%, 80% जो है ना ये चीज़ अपनी असली हालत में लोगों को देखने को मिल जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही। नाज़रीन अंदर चलते हैं और आपको अंदर से भी मकबरा दिखाते हैं। इसके जो काम है, जो इसके जो मरम्मत हो रही है वो मिस्त्री हज़रात लगे हुए हैं और इसका काम कर रहे हैं। और तारिक साहब ने बताया कि 2 माह पहले अगर आप आकर देखते तो ये दीवारें भी इस खस्ता हालत में मिलती कि आप हैरान हो जाते, लेकिन अब कदरे बेहतर है। और तारिक साहब ये जो काम सारा शुरू कराया, इधर आ जाएँ आप, जो काम सारा शुरू करवाया, अब ये एक मुगलिया दौर के डिज़ाइन थे, उस जी, वक्त जी। जो डिज़ाइन बनते थे जी जी वो आम आदमी आज के दौर में नहीं मिस्त्री बना सकता। बिल्कुल ये तो ऐसे ही बिल्कुल है। ऐसे ही है। और अब ये दोबारा उसी डिज़ाइन में बनाया जाएगा कि इसे कोई नया डिज़ाइन दिया? नहीं जी, ये एज़ इट इज़ होगा, क्योंकि इनके पास तारीख मौजूद होती है, तो ये वहाँ से देखेंगे इसको, और उनके पास कुछ ऐसी फ़ोटोग्राफ होते हैं वो इनको देंगे, देकर तो उसी तरह का बनाएंगे ताकि इसमें कोई तब्दीली ना आ सके। तब्दीली ना। ठीक है, ये इसका सबसे बड़ा है मसला। ये हमारे ये हम मिस्त्री का काम कर रहे हैं, हाँ। तो इनसे भी पूछ लेते हैं। इनसे भी हजरत जी पूछिएगा। कैसे हैं आप? ठीक है। मुगलिया दौर में तो पता है कि और ही तरीके से डिज़ाइन बनाए जाते थे और वो दाल का इस्तेमाल करके, अब जदीद दौर है, सीमेंट का दौर है, तो इसे उस तरह से ताज़ीन और आइश इसकी दोबारा की जाएगी कि जो उस दौर में चीज़ें इस्तेमाल हुई थी वही चीज़। सर वो चीज़ नहीं अब, तो ये अब मैं जो मटेरियल है कसूरी चूना डालते हैं, कली डालते हैं, ठीक है जी, इससे हम रोड डाल, तो वो इंशाल्लाह ताला वही चीज़ है। वही चीज़ हमें देखने को जी हाँ, मिलेगी। हाँ जी, ये बहुत खस्ता हाल थी, ये हमने अपना सारा इंशाल्लाह ताला ये हमने प्लस्तर किया है, बाहर से भी किया है और अंदर से भी हमने किया है, और जो अभी कुछ रह रहा है वो हम कर रहे हैं। फिर इसका ये सोलंग लगाएंगे जी, इसको इंशाल्लाह ताला ऐसे होगा जैसे नया तारिक बना। साहब ने भी जिक्र किया कि तस्वीर वगैरह कोई उस दौर की 300-400 साल पहले कैमरा वगैरह होता था, जो हाथ से होती हाथ थी, से जो डिजाइनिंग होती थी उसे आप हाथ से जिसको क्या कहते हैं उसको, फोटो बनाने वाले, जी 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 जी, उसे दोबारा उस तरह से ही तैयार करेंगे। हाँ जी हाँ जी, एक स्केच होता है रफ्सा, तो उसको जब देखेंगे तो फिर एज इट इज़ वो बनाने की कोशिश करेंगे। रंगों में कोई 19-20 का फ़र्क हो सकता है, लेकिन डिज़ाइन में इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि फ़र्क नहीं होगा। जी नाजरीन, ये जो मकबरे में खूबसूरती और ये जो फूल वगैरह बनाए गए थे उस दौर में,
آج کے دور میں ہمارے ساتھ انجینئر صاحب بھی موجود ہیں اور اس کی دوبارہ تعمیر کر رہے ہیں. ان سے جانتے بھی ہیں تھوڑا سا اس حوالے سے بھی. 300-400 سال پہلے آخر یہ بنائے گئے تھے ڈیزائنز, اور مغلیہ دور میں یہ ڈیزائن بنے تھے. اور آپ جانتے ہی ہیں کہ مغل دور کا جو ڈیزائن ہے وہ کافی یونیک بھی ہوتا ہے. یہ ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بھی جانتے ہیں ڈیزائنز کے نام کیا ہیں اور دوبارہ انہیں اسی طرح بنا سکیں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. حال طبیعت سے ٹھیک ہے تاکہ سر جی تسی سناؤ. ڈیزائنر بارے تھوڑا دسو سانو. ਅੱਛਾ ਜੀ ਸਰ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫਰੈਕਸੋ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੈਸੇ ਪਲਸਟਰ ਲੈਣ ਕੈਂਕਰ ਕਰਨੇ ਆ ਅਸੀਂ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ 'ਤੇ ਪੱਕਾ ਕਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਫਰੈਕਸੋ ਕਰਨੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਜੀ. ਇਹ ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਲਾਈਨਿੰਗ ਵੀ ਫਰੈਕਸੋ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਇਹ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਰੰਗ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਲੇਕਿਨ ਕੀਮਤੀ ਰੰਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਮ ਰੰਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਨੇ ਇਹ ਕੀਮਤੀ ਰੰਗ ਨੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਮਿਲ ਜਾਣ? ਕੁਦਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ. ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੰਗ ਫੈਕਟਰੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਉਹ, ਉਸ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ. ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ 'ਚ 19-20 ਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਣਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ. ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਰੰਗ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹ ਰੰਗ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬਣਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ? ਆਮ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਪੈਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਤੋਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਨਹੀਂ. ਇਹਦੇ ਰੰਗ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮਿਲਦੇ ਨੇ. ਸਾਰੇ ਮਕਬਰੇ 'ਚ ਇਹੀ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਮੁxtਲਿਫ ਡਿਜ਼ਾਈਨ? ਸਰ ਜੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈਗੇ ਨੇ. ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਉਹ ਵੀ ਫਰੈਕਸੋ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਟੁੱਟਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਵਗਾਰੀ ਆਖਦੇ ਆ. ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ. ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਆਗੇ ਚਲਦੇ ਇਹ ਫਰੈਕਸੋ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਜੀ. ਇਹ ਸਾਦਾ ਪਲਸਤਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਪਲਸਤਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਗਲਬਕਾਰੀ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ. ਫਿਰ ਇਹ ਖਦਖਸ਼ੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਰੈਕਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਇਹ ਖਦਖਸ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਰੰਗ ਉਹ ਚੀਜ਼. جی ناظرین، یہ تھے تمام تر معاملات جو ہم نے آپ کو دکھایا، اور رنگوں کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کی کہ یہ رنگ عام دکان سے یا ایسے ہی نہیں ملتے، یہ اسپیشل تیار کروانے پڑتے ہیں. ناظرین، یہ اندر سے مقبرہ ایسا دکھتا ہے. یہ ابھی تو کافی خستہ حال ہے تو اس وجہ سے اس طرح سے دکھ رہا ہے، لیکن یہاں پر آرٹ کا ایک بہت ہی نفیس اور اچھا کام کیا گیا. اور اس کی خوبصورتی اگر شاید آپ بہت پہلے آ کے دیکھتے تو اس کی خوبصورتی اور ہی ہوتی ہے. آپ نیٹ پر بھی دیکھیں تو اس کی خوبصورتی آپ کو اور ہی طرح میں نظر آئے گی. لیکن آج کل یہ چونکہ خستہ حالت میں ہے، لیکن اس کی تعمیر کا کام جاری ہے اور کام ہو رہا ہے. اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ دوبارہ سے جیسے یہ پہلے ہوا کرتا تھا نا، جیسے اس کی پہلی حالت تھی، یہ دوبارہ اسی طرح سے نظر آئے گا. اچھا طارق صاحب، قبروں کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا ہے، وہ قبریں کہاں پر بنی ہوئی؟ یہ یہاں انٹرنس پہ ایک قبر تھی، ایک اس کے لیفٹ پہ تھی اور ایک ان کے رائٹ پہ تھی. جو سینٹر والی قبر تھی نا، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جہانی خان صاحب کی تھی. ان کی جو رائٹ طرف تھی وہ ان کی ہمشیرہ کا جب انتقال ہوا ان کو بھی یہاں مدفون کیا گیا. اور تیسری قبر کے حوالے قبر کے بارے میں مجھے کوئی اتنا زیادہ پتہ نہیں ہے، میں خام خواہ سے ہی کوئی بات کر دوں تو اس میں. لیکن اگر قیاس رائیوں کی بات کی جائے تو اس میں کیا کہا جاتا ہے تیسری قبر کس کی ہو سکتی ہے؟ میں اس کے بارے میں 2-4 دفعہ پوچھا ہے، انہوں نے کہا جی ہم طریقہ نکالیں گے، اس کے بعد بتائیں گے آپ کو. لیکن ابھی تک مجھے کسی نے یہ چیز کے بارے میں نہیں بتایا. تو باقی جانی خان کے حوالے سے اگر بات کی جائے، ہم نے سنا ہے اور تاریخ بھی پڑھی ہے کہ کافی ایک دلیر جو تھے نا، وہ سپہ سالار تھے. اور ان کے والد صاحب کو جب احمد شاہ درانی کی افواج سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے اور ان کے جو بھائی تھے معین الملک، انہوں نے دوبارہ حملہ بھی کیا تھا. اس حوالے سے بھی تھوڑا سا اگر ہم بتائیں ہمارے ناظرین. میرے پاس میں کوئی زیادہ نہیں اس کے بارے میں تاریخ میں نے پڑھی نہیں ہے، کیونکہ میری ایجوکیشن اتنی زیادہ نہیں ہے اس حوالے سے. تو وہ جو آپ نے تاریخ میں پڑھا ہے یا بورڈ جو انہوں نے ایک مختصر سا لگایا ہوا ہے ان کے بارے میں، وہ آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں اور ان کے بارے میں وہی چیز ہوگی. کیونکہ یہ گورنمنٹ نے لگوائے ہیں یہاں پر ہر جگہ پہ بورڈ. ان کی مختصر جو ہے تاریخ انہوں نے لکھی ہوئی، ان کی جو کارکردگی تھی وہ لکھی ہوئی ہیں ساری اس میں. تو آپ نے تو یہ 2.5 سال پہلے اس کو اڈاپ آپ کہہ رہے ہیں کیا، اس سے پہلے اس کی دیکھ بھال کون کر رہا تھا؟ کوئی بھی نہیں، بے یار و مددگار. بے یار و مددگار تھا. اور آپ میرے خیال سے رہتے بھی یہیں پر ہیں، تو بچپن سے میرے خیال میں 20 گز کے فاصلے پہ میرا گھر ہے. تو میرا بیسیکلی جو پروگرام پہلے ذکر کیا ہے کہ وہ گرین پاکستان پروگرام کے نام سے ہے. تو مجھے یہی خیال آیا کہ ہم لوگ ایک تو یہاں پر جڑی بوٹیوں کا ایک جنگل بنا ہوا تھا، وہ میں نے ساری یہاں تلخ کی. اپنی مدد آپ کے تحت آپ نے یہ صفائی کی؟ بالکل. پھر اتنے یہاں جو میں نے کافی سارے پودے یہاں لگائے ہوئے تھے، اب یہ پودے وہاں سے ہم نے نکالے ہیں، ان کو سیو کیا ہے. مرمت میں اس کے لیے ان کے آڑے نہیں آنا چاہ رہا تھا. انہوں نے کہا طارق صاحب نے جیسا کہ بتایا کہ آج سے 2.5 سال پہلے
جانی خان جیسا کہ انہوں نے بھی ذکر کیا کہ سکھوں نے جب لاہور پر حملہ کیا تھا تو انہوں نے جوابی حملہ کر کے سکھوں کو یہاں سے بھگایا بھی تھا، اور اتنے ایک دلیر سپہ سالار کے حوالے سے اگر ذکر کیا جائے، ان کے مقبرے کے حوالے سے اگر ذکر کیا جائے تو آج سے 2.5 سال پہلے اس مقبرے کا کوئی بھی والی وارث نہیں تھا، مطلب یہ بیار و مددگار تھا۔ طارق صاحب جیسی شخصیات بہت کم ہوتی ہیں جنہوں نے 2.5 سال پہلے اس مقبرے کی دیکھ بھال کرنا شروع کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک پورا جنگل ہوا کرتا تھا۔ چونکہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ جب مقبرہ تعمیر کیا گیا تھا تو یہ ایک باغ ہوا کرتا تھا، تو طارق صاحب نے بھی بتایا کہ یہ جنگل ہوا کرتا تھا۔ میں نے اپنی مدد آپ کے تحت اس پورے مقبرے کی صفائی کی، اور کچھ ماہ پہلے اب گورنمنٹ نے ہماری معاونت کرنا شروع کی ہے اور ہم اس مقبرے کی اب تعمیر کر رہے ہیں۔ مقبرے کی خوبصورتی کے حوالے سے اگر ابھی بھی بات کی جائے، جو ڈیزائن ابھی بھی اگر آپ دیکھیں دیواروں پر نظر آ رہے ہوں گے، یہ تو شاید سارے ہی مٹ چکے ہیں۔ اگر میں اپنے کیمرہ مین سے گزارش کروں گا کہ میری بائیں جانب اگر وہ آپ کو ڈیزائن دکھائے تو آپ ڈیزائنز دیکھیں اور مقبرے کی خوبصورتی دیکھیں، اور اگر نقشے کی بات کی جائے مقبرے کی تو ایک بڑا ہی خوبصورت سا کام یہاں پر اس مقبرے میں ہوا ہے۔ تو اب تو گورنمنٹ نے خیر معاونت کرنا شروع کر دی ہے، لیکن اس طرح کے اور بھی بہت سارے مقبرے ہیں جن کا کوئی والی وارث نہیں ہے پاکستان میں۔ ہمیں چاہیے کہ جو ہمارے تاریخی ہمارے سپہ سالار تھے یا ہمارے تاریخی لوگ تھے، انہیں تاریخی ورثہ قرار دینا چاہیے۔ انہیں بھی 1975 میں پاکستان کے قانون کے تحت تاریخی ورثہ قرار دیا اس مقبرے کو، اور اب آج سے 2.5 ماہ یا 3 ماہ پہلے حکومت نے اس کی طرف رجحان کیا ہے اور اس کی جو تعمیرات کا کام ہے وہ شروع کیا ہے۔ یہ تھی وہ تمام تر ہسٹری اور جو تمام تر چیزیں مقبرے کے حوالے سے، اور جو ہمیں پتہ تھا یا جو ہسٹری ہمیں پتہ تھی اس مقبرے کے حوالے سے وہ ہم نے آپ کو بتائی، اور باقی طارق صاحب سے بھی ہم نے جاننے کی کوشش کی، انہوں نے بھی بتایا۔ طارق صاحب، یہ قبروں کے اوپر اب مٹی آ گئی ہوئی ہے، تو اس کے حوالے سے کیا مطلب یہ دوبارہ کوئی نشانیاں لگائی ہوئی ہیں اس میں؟ جیسے ہی یہ فلور وغیرہ لگ جائے گا نا، میرے خیال میں فلور لگے گا یہاں پر ماربل کا، جہاں تک مجھے پتا ہے، کیونکہ باہر تو اینٹوں پر انہوں نے لگا دیا۔ جو ایک طریقہ کار ہے اس کا مغل آرٹ کا، وہ 4 اینٹیں جوڑ کے بناتے ہیں، تو وہ تو بعد لگ رہا ہے، شروع ہو گیا وہ کام۔ جب باہر سے فارغ ہوں گے پھر اینڈ پہ آ کے ان کا کام ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پکی قبریں بنائیں گے، ماربل وغیرہ لگے گا اس میں، باقاعدہ ان کے نام لکھے جائیں گے، اور انشاءاللہ جب یہ تعمیر کا کام اور مینٹیننس کا مکمل ہو جائے گا، اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ یہاں کوئی آفیشلز آ کے اس کے ربن کاٹیں گے، میں اس وقت آپ کو کال کروں گا، ضرور آپ آئیے گا، آپ اس دن دیکھنا، اور آج کا جو آپ نے دیکھا ہے آپ کو خود اس چیز کا اندازہ ہو جائے گا کہ حکومت نے سیریس سٹیپ لیا ہے، کیونکہ میں نے کئی ویلاگ کروائے اور حکومت کی توجہ اس طرف کروائی، اور میں شکر گزار ہوں حکومت وقت کا، اور جو اس محکمے سے ریلیٹڈ لوگ ہیں آفیسرز، ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری چھوٹی جی کاوش کو پسند کیا اور اس کے تزئین و رائش کا کام شروع کروا دیا۔ ناظرین، یہ تھی وہ تمام تر گفتگو جو جانی خان مقبرے کے حوالے سے تھی، اور ہم نے آپ کو تمام تر تفصیلات دکھائی۔ ان کی ہمشیرہ جو کہ ان کی بہن ہے، انہوں نے اپنے بھائی کی یاد میں یہ مقبرہ بنوایا تھا، اور طارق صاحب نے بتایا کہ بعد میں اس کے چند ایک عرصے بعد ان کی ہمشیرہ بھی دارہ فانی سے کوچ کر گئی اور انہیں بھی یہیں پر تدفین کیا گیا ہے۔ تیسری قبر کے حوالے سے بہت سی قیاس آرائیاں ہیں، لیکن کوئی ایک جسے کہتے ہیں نا کہ پکی بات کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ طارق صاحب نے بھی کہا کہ میں غلط بیانی آپ کے ساتھ بالکل نہیں کرنا چاہوں گا، نہ مجھے اس بارے میں علم ہے، لیکن جتنا علم تھا انہوں نے ہمیں تمام تر معلومات دکھائی اور مقبرہ بھی دکھایا۔ باقی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس مقبرے کی خوبصورتی، اور انہوں نے ذکر بھی کیا کہ اگر جب اگلی بار آپ لوگ یہاں پر تشریف لائیں گے تو بالکل ایک آپ کو نئی چیز نظر آئے گی، جیسے پرانے دور میں یہ مقبرہ ہوا کرتا تھا اسی طرح سے آپ کو نظر آئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔